मना रहे हैं और पूरी दुनिया से उशाक़ान मुस्तफ़ा अपने घरों से और अपने जज्बात व एहसास से पूरी दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं। पूरी दुनिया से उस वक्त मुस्तफ़ा के आशिकों की यही आवाज़ आ रही है, निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मना रहे हैं। सुन्नी कहते हैं आला हज़रत के ग़ुलाम, खुशियों के गीत गाओ सरकार आ रहे हैं, खुशियों के गीत गाओ सरकार आ रहे हैं, जश्न नबी मनाओ सरकार आ रहे हैं। खुशियों के गीत गाओ सरकार आ रहे हैं, जश्न नबी मनाओ सरकार आ रहे हैं। उनके करम का बादल छाया हुआ है हर सू, उनके करम का बादल छाया हुआ है हर सू। घर घर को अब सजाओ सरकार आ रहे हैं, घर घर को अब सजाओ सरकार आ रहे हैं। बेबा यतीम को ये, बेबा यतीम को ये मुजदा सुना दे कोई, आंसू ना अब बहाओ सरकार आ रहे हैं, आंसू ना अब बहाओ सरकार आ रहे हैं। मसरत के कोई लम्हे तेरे अंदर नहीं निकले, मसरत के कोई लम्हे तेरे अंदर नहीं निकले, रबीउन नूर के झंडे तेरी छत पर नहीं निकले। जिससे अच्छा नहीं लगता है जिसने रहमत आलम, वो आंखें फोड़ ले अपनी या फिर बाहर नहीं निकले। जिससे अच्छा नहीं लगता है जश्न रहमत आलम, वो आंखें फोड़ ले अपनी या फिर बाहर नहीं निकले। अब एक शेर में पढ़ देता हूँ, उसके बाद में शायर हिंदुस्तान हजरत कारी इकराम रज़ा क़ादरी साहब के हुजूर पहुंचना है। जरा एक बार दिल से कह दें या रसूल अल्लाह। मुस्तफ़ा की आमद है, उस शाक़ान मुस्तफ़ा यही कहते हैं, दुनिया को दिखा देंगे, दुनिया को दिखा देंगे मोहम्मद के नाम पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया को दिखा देंगे मोहम्मद के नाम पर, हम इश्क निभा देंगे मोहम्मद के नाम पर। दुनिया को दिखा देंगे मोहम्मद के नाम पर, हम इश्क निभा देंगे मोहम्मद के नाम पर। और दौलत की तो फिर कोई भी औकात नहीं है, दौलत की तो फिर कोई औकात नहीं है, हम जान लुटा देंगे मोहम्मद के नाम पर, हम जान लुटा देंगे मोहम्मद के नाम पर। जब आएंगे सरकार मोहल्ले में हमारे, हम घर को सजा देंगे मोहम्मद के नाम पर, हम घर को सजा देंगे मोहम्मद के नाम पर। और जो हुजूर की गुस्ताखियां करते हैं उस शाक़ान मुस्तफ़ा, उनसे यही कहते हैं, तू जिंदगी में कभी शाद नहीं हो सकता, तू जिंदगी में कभी शाद नहीं हो सकता, खुदा के कहर से आजाद नहीं हो सकता। मेरे रसूल की गुस्ताखी जो भी करता है वो एक बाप की औलाद नहीं हो सकता, मेरे रसूल की गुस्ताखी जो भी करता है वो एक बाप की औलाद नहीं हो सकता। पड़ोसी मुल्क में एक साहब खड़े हुए, उनने बीच चौराहे पे खड़े होकर एक दावा किया कि अल्लाह ने मुझे ऐसी कुदरत, ऐसे फन से नवाजा है कि मुझे किसी की तस्वीर ना दिखाई जाए, मुझे किसी का फोटो ना दिखाया जाए, मुझे किसी शख्स को ना दिखाया जाए, बल्कि पर्दे की आड़ से उसकी आवाज़ सुना दी जाए, मैं उसकी आवाज़ सुन के उसकी तस्वीर बना दूंगा। और किस्मत की बात यह कि वही मजमे में एक मुस्तफ़ा करीम का गुलाम बैठा हुआ था, और किस्मत बालाए किस्मत ये कि वो नबी की नात लिखने वाला था। अब उसने अपनी बात और उस मुसव्विर यानी तस्वीर बनाने वाली की बात को कैसे शेरों में पिरोया और किस अंदाज से गोया होता है, अब यहाँ से लुत्फ लीजिए। इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा, आपके ईमान में और बरकतें होंगी इंशाअल्लाह। अब वो उसने अपनी बात उस मुसव्विर यानी तस्वीर बनाने वाली की बात को कैसे शेरों में पिरोया, यहाँ से मुलादा फरमाएं। एक बार तबा कह दें या रसूल अल्लाह। एक मुसव्विर था, बहुत अपने हुनर में यकता, मुसव्विर कहते हैं तस्वीर बनाने वाले को। अब उस समय कहता है, एक मुसव्विर था, एक मुसव्विर था, बहुत अपने हुनर में यकता, सुन के आवाज वो तस्वीर बना देता था। एक मुसव्विर था, बहुत अपने हुनर में यकता, सुन के आवाज वो तस्वीर बना देता था। एक दिन मैंने बसदनाज ये चुपके से कहा, एक तस्वीर शहंशाह दो आलम की बना, ऐसी तस्वीर कि जिससे नुमाया हो हर बात, उनके किरदार के हर ज़ाहिर बातिन हालात। क्या मुसव्विर था, अजब वाक़िफ़ असरार था वो, क्या मुसव्विर था, अजब वाक़िफ़ असरार था वो, यानी उम्मत का कितना मददगार था वो, साहिबे कश्फ था और साहिबे असरार था वो, अल खरस सोचता हूँ कितना समझदार था वो। एक दिन उसने दिखाई शहे लौलाक की शान, सामने लाके रख दिया उसने मेरे कुरान, मुझसे कहने लगा तो देख लो तस्वीर है ये, जिसकी तफसीर है आका वही तहरीर है ये,
اس میں یاسی ہے کہیں اور کہیں تاہا ہے، والشمس ہے واللیل ہے والضحیٰ ہے۔ پردہ آیات سے جب میں نے نبی کو دیکھا منہ سے بے ساختہ اس وقت یہ میرے نکلا، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ پریشان تھا کیا کہوں مصطفیٰ کو، یہ کہتا ہوں تو وہ بھی مصطفیٰ ہیں، وہ کہتا ہوں تو یہ بھی مصطفیٰ ہیں، کہوں تو کیا کہوں۔ حیران تھا، پریشان تھا۔ بریلی کے امام نے رہنمائی کی اور کلائی کو پکڑ کے کہا پریشان کیوں ہوتا ہے، میری زبان میں کہتا کیوں نہیں، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو بس عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ اور لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ میدان کربلا میں شہادت کے جام کا، میدان کربلا میں شہادت کے جام کا، اسلام کا پرچم ہے نبی کے غلام کا، مرتد نہ منافق نہ یزیدی نظام کا، سکہ چلے گا صرف محمد کے نام کا، سکہ چلے گا صرف محمد کے نام کا۔ آئیے حضرات حضور کی مدح و ستائش کرنے کے لیے مداح رسول بلبل بارگاہ مدینہ رشک نابل گرائے سرکار تاج الشریعہ حضرت قاری اکرام رضا قادری صاحب اس فکر اور اس پیغام کے ساتھ میں آ رہے ہیں کہ کسی کے دل میں سکونت کی پہلی سیڑھی ہے۔ اس شعر کے ساتھ میں اکرام بھائی کی آمد ہو رہی ہے، کسی کے دل میں سکونت کی پہلی سیڑھی ہے، سلام کر یہ محبت کی پہلی سیڑھی ہے۔ کسی کے دل میں سکونت کی پہلی سیڑھی ہے، سلام کر یہ محبت کی پہلی سیڑھی ہے۔ سویرے اٹھ کے محبت سے والدین کو دیکھ، سویرے اٹھ کے محبت سے والدین کو دیکھ، یہ جان و مال میں برکت کی پہلی سیڑھی ہے، یہ جان و مال میں برکت کی پہلی سیڑھی ہے۔ علوم عالم فانی کی کچھ نہیں اوقات، علوم عالم فانی کی کچھ نہیں اوقات، درود پڑھئے فضیلت کی پہلی سیڑھی ہے۔ کہ اشکوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا ہو، اشکوں کا میری آنکھ سے طوفان اٹھا ہو، یہ درد تیرے شہر کی الفت سے عطا ہو، یہ درد تیرے شہر کی الفت سے عطا ہو، کہ یہ حال میرا سارا جہاں دیکھ رہا ہو، دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو، دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو، پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو، سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ رکھا ہو۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ کیجئے گا حضرت استاد زمن کیا فرماتے ہیں، اور اس کی تضمین میں شاعر نے بہت خوبصورت مصرے کہے ہیں کہ مجرم کی طرح تو کے قدموں میں پڑا ہو، مجرم کی طرح کے قدموں میں پڑا ہو، ہونٹوں پہ فقط صلی علی صلی علی ہو، مجرم
کی طرح آپ کے قدموں میں پڑا ہونٹوں پہ فقط صلی اللہ صلی اللہ ہو جائے اگر ایسا تو نہ پوچھو کہ کیا ہو گئے وقت اجل سے تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو گئے وقت اجل سے تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو ہو قضائے ہی سجدے میں ادا ہو جتنی ہو قضائے ہی سجدے میں ادا ہو محبوب خدا احمد مختار کچھ ایسا سنیے گا اپنی دعاؤں سے نوازیے گا محبوب خدا احمد مختار کچھ ایسا مطلب وہ یتیموں کا طرفدار کچھ ایسا محبوب خدا احمد مختار کچھ ایسا مطلب وہ یتیموں کا طرفدار کچھ ایسا یعنی میرے آقا کا ہے دربار کچھ ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا خود بھی کہ دے اور خود کہے مانگتے کا بھلا ہو خود بھی کہ دے اور خود کہے مانگتے کا بھلا ہو دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو اعمال بھی دینے لگے جس وقت گواہی چہرے پہ گناہوں کے سبب چھائے سیاہی اعمال بھی دینے لگے جس وقت گواہی چہرے پہ گناہوں کے سبب چھائے سیاہی مجرم کی اگر آپ کریں پوس پناہی ڈھونڈا ہی کریں صدر قیامت کے سپاہی ڈھونڈا ہی کریں صدر قیامت سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو مل کر کہیں سب
دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو سینے پہ تسلی کو تیرا